अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, आप सारे लोग जानते होंगे सैयद अमीन क़ादरी साहब को, और ये भी जानते होंगे कि उन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर किस किस तरीके के झूठ बोले हैं आकर अल्लाह के बारे में, रसूलुल्लाह के बारे में और बुज़ुर्गान दीन के बारे में, स्पेशली शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी यानी बड़े पीर साहब के बारे में। और मुझे यकीन है कि आपने उनसे बड़ा झूठा नहीं देखा होगा जो दीन का नाम लेकर झूठ बोले इतने बड़े बड़े अंदाज में। लेकिन आज मैं जब आपको एक वीडियो दिखाऊंगा तो आपको यकीन हो जाएगा कि अमीनुल क़ादरी अभी भी दूसरे नंबर पर है झूठ बोलने के मामले में। और वो वीडियो दिखाने से पहले मैं एक बात और यहाँ वाज़ेह कर दूँ कि जितना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह को बदनाम उनकी मोहब्बत के दावा करने वाले लोगों ने किया है, उतना उन्हें माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह बदनाम तो उनके मुखालिफिन भी नहीं कर सके। वो अल्लाह के महबूब बंदे, वो अल्लाह के महबूब वली शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी, और उनका नाम लेकर जो जो झूठ बोले गए, जो जो उनकी तरफ बातें मंसूब की गई, आप यकीन माने उन बातों से शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी का दूर दूर तक कोई भी लेना देना नहीं है। सबसे पहले आप इस झूठे मक्कार की इस वीडियो को मुलाज़ा फरमाएं। गौस पाक फरमाते हैं कि खा ले, का हुजूर रोजे से हूँ। गौस पाक फरमाते हैं खा ले, तुझे रोजे का सवाब दिलवाऊंगा। अल्लाह खाओ माँ कसम। अरे गजब की कौन सी बात हुई आपकी? वाह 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 सुभान अल्लाह। बंदा कादिर कभी कादिर भी है। अब्दुल कादिर कहा खा ले, तुझे रोजे का सवाब दिलवाऊंगा। उसने कहा हुजूर मैं नहीं, कहा खा ले खा ले, कहा हुजूर रोजे से हूँ। गौस पाक फरमाते खा ले, तुझे 1 साल के रोजे का सवाब दिलवाऊंगा। वाह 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 वाह। कितने? 1 साल। 1 साल के रोजे का सवाब दिलवाऊंगा। और फिर वो बिजी रहा इधर उधर। फिर जब सब लोग के खाने का वक्त शुरू हुआ, फरमाया तुम्हें बैठ जाओ। कहा सरकार मैं रोजे से हूँ। गौस पाक फरमाते तुझे दुनिया के सारे रोजेदारों के रोजे का हिसाब सवाब दिलवाऊंगा। सुभान अल्लाह। दुनिया के सारे रोजेदारों के रोजे का सवाब दिलवाऊंगा। उसने कहा हुजूर मैं रोजे से हूँ। इतना सुना तो गौस पाक ने जलाल भरी नजर डाली उस पर। जब उसे जलाल भरी नजर से देखा ना, वो तड़प के गिर पड़ा, मुंह से खून निकलने लगा। जितने मशाइख खाने के लिए दस्तरखान पर बैठे थे सबके चेहरे बदल गए, सब पर लर्जा तारी हो गया। गौस पाक जलाल में हो तो फिर सब जलाल में। लोगों ने हाथ जोड़ के सरकार माफ कर दें, सरकार माफ कर दें, सरकार माफ कर दें। हुजूर गौस आजम सरकार ने रहम की नजर डाली, मोहब्बत की नजर डाली, उठ के बैठ गया। फरमाया तो आपने इसकी वीडियो सुनी जिसके अंदर ये कहता है कि शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी अपने एक मुरीद से कहते हैं कि तू कुछ खा ले, तो वो कहता है कि हज़रत मेरा रोज़ा है। तो कहते हैं तू खा ले, मैं तुझे रोज़े का ही सवाब दिलवाऊंगा। फिर वो आगे कहता है कि नहीं हज़रत मेरा रोज़ा है। तो शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी कहते हैं तू खा ले, मैं तुझे 1 साल के रोज़े का सवाब दिलवाऊंगा। तो दस्तरखान लग जाता है, सारे लोग बैठ जाते हैं। तो फिर शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी उससे कहते हैं कि खा ले, मैं तुझे दुनिया में जितने भी लोग रोज़े रखते हैं उन सब के रोज़ों का सवाब तुझे दिलवाऊंगा। तो वो नहीं खाता, वो कहता है नहीं हज़रत मेरा रोज़ा है। तो शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी जलाल में आ जाते हैं और उसे जलाल भरी निगाहों से देखते हैं। वो गिर जाता है, उसके मुंह से खून निकलने लगता है। ये देखकर सारे लोग घबरा जाते हैं और वो कहते हैं कि हुजूर इसे माफ़ कर दे। तो फिर शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी उसे माफ़ कर देते हैं और वो सही हो जाता है। अब आप मुझे एक बात बताएं, क्या अल्लाह का कोई महबूब बंदा, इवन महबूब बंदा ना भी हो, कोई गुनहगार बंदा किसी शख्स से ये कह सकता है कि उसने रोज़ा रखा और वो कहे कि तुम रोज़ा खोल दो? आपको लगता है कि कोई गुनहगार से गुनहगार बंदा किसी रोज़ेदार से ये कहे कि तुम अपना रोज़ा खोल दो? नहीं कह सकता, किसी भी सूरत नहीं कह सकता। और फिर ये झूठ शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी की तरफ बोलने वाले कि जो कह रहे हैं कि रोज़दार से उसने रोज़ा रखा है अल्लाह के लिए, उसने रोज़ा रखा है अल्लाह के लिए। और शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह इस झूठे के हिसाब से कह रहे हैं कि तुम रोज़ा खोल दो, मैं तुम्हें रोज़े का सवाब दिलवाऊंगा, इवन 1 साल के रोज़े का सवाब दिलवाऊंगा। और यहीं पे नहीं रुके, कहते हैं कि मैं तू रोज़ा खोल दे, मैं तुझे सारे रोज़ेदारों के बराबर सवाब दिलवाऊंगा। फिर वो कहते हैं क्योंकि वो कादिर भी है, मतलब शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी किसी को सवाब देने पर भी कादिर है, किसी को अजाब देने पर भी कादिर है। माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। अब आप सोचें कि इन्होंने शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी को खुदा बनाया है कि नहीं बनाया, इन्होंने ये शिरक किया है कि नहीं किया। उसके बावजूद भी इन जैसे झूठे मक्कार लोगों को लोग प्रोग्राम के अंदर बुलाते हैं और उन्हें नजराने देते हैं और लाखों हज़ारों खर्च करते हैं और वापस क्या ले जाते हैं? कुछ भी नहीं, सिर्फ अपना ईमान ख़राब करके जाते हैं। और लोग समझते हैं कि ये लोग बुज़ुर्गों से बड़ी मोहब्बत करते हैं, असल में बुज़ुर्गों के दुश्मन तो ये खुद हैं।
کوئی دیوبندی وہابی کوئی بھی بزرگوں کا اتنا بڑا دشمن نہیں ہے جتنے بڑے یہ خود دشمن ہے. میں آپ کو یقین سے بتا رہا ہوں کہ شیخ عبد القادر جیلانی سے جو لوگ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ نفرت بھی کرتے ہوں گے، بغض بھی رکھتے ہوں گے، انہوں نے بھی شیخ عبد القادر جیلانی کو اتنا بدنام نہیں کیا ہوگا جتنا انہیں بدنام ان کا نام لے کر ان کی محبت کا دعویٰ کرنے والوں نے کیا. ایک وہ امین القادری ہے، ایک یہ ہے، اور بھی کئی سارے ایسے نمونے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر جو دن رات جو ہے شیخ عبد القادر جیلانی کی طرف جھوٹ بولتے رہتے ہیں. اور مجھے تو لگتا ہے کہ یہ باتیں کسی کتابوں میں لکھی بھی نہیں ہے، یہ صرف ان کی دماغ کی پیداوار ہے. یہ اپنے دماغ سے ایسی اسٹوریز جو ہے کریٹ کرتے ہیں اور لوگوں کے سامنے آ کے نیریٹ کر دیتے ہیں، اور اس پر وہ گونگے بہرے لوگ جو ہیں اس پر سبحان اللہ اور ماشاء اللہ کہتے ہیں. سورہ لقمان کے اندر اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ اور وہ لوگ جنہوں نے میرے راستے سے میرے بندوں کو بہکا دیا اور انہیں کہانیاں کروائیں اور قرآن کی آیتوں کے ساتھ تمسخر کیا، ایسے لوگوں کے لیے یہی دردناک عذاب ہے. آپ مجھے بتائیں یہ کون سے دین کی تعلیمات ہے؟ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کب تعلیم فرمایا کہ کسی کا روزہ تم کھلوا رہے ہو، اسے کہہ رہے ہو کہ میں تمہیں اتنا ثواب دلواؤں گا؟ کسی بھی شخص کو ثواب دینا یا عذاب دینا یہ کس کے اختیار میں ہے؟ خدا کے اختیار میں ہے. صرف خدا ہی کسی بھی عمل کا جو ہے وہ تمہیں اجر دے سکتا ہے اور کوئی بھی نہیں دے سکتا. یا تو وہ اس کا ثواب دے گا یا اس کا عذاب دے گا. صرف اور صرف خدا کر سکتا ہے ایسا، باقی کوئی بھی نہیں کر سکتا. اور یہاں یہ شیخ عبد القادر جیلانی سے منسوب کر رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں تمہیں اس کا ثواب دلواؤں گا. شیخ عبد القادر جیلانی کس طریقے سے اس بندے کو ثواب دلوا سکتے ہیں؟ اور پھر وہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ تو اپنا روزہ کھول دو؟ وہ اللہ کے محبوب ولی ہیں، وہ اللہ کی جنتوں میں جلوہ افروز ہوں گے، آرام فرما رہے ہوں گے. وہ کسی بندے سے یہ کہیں گے میرے بھائیوں، اللہ جو قرآن کے اندر فرماتا ہے کہ جس طرح عیسیٰ علیہ السلام بروز حشر یہ مکر جائیں گے اللہ کے سامنے اور یہ کہیں گے کہ باری تعالیٰ میری یہ تعلیمات نہیں تھی کہ جو عیسائیوں نے مجھے خدا کا بیٹا تسلیم کر لیا. اسی طرح شیخ عبد القادر جیلانی بھی ان لوگوں سے مکر جائیں گے اور وہ کہہ دیں گے باری تعالیٰ یہ میری تعلیمات نہیں تھی، میں نے ان سے کبھی نہیں کہا تھا کہ تم اس طریقے کی باتیں لوگوں کو سنانا میرا نام لے کر، اور تم دیکھنا بروز حشر یہ ہوگا اور یقینی طور پر ہوگا بڑے پیر صاحب ان سے منہ موڑ لیں گے اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا، انہیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا. تب ان کے سامنے جو سچائی واضح ہو جائے گی کہ دنیا کے اوپر انہوں نے کون سا جو ہے وہ گند مچایا ہوا تھا بزرگوں کے نام پر. اور یہ جو ہمیں تانے دیتے ہیں کہ ہم بزرگوں کو نہیں مانتے، بروز حشر بروز آخرت کے دن یہ بھی فیصلہ ہو جائے گا کہ بزرگوں سے محبت کرنے والا کون تھا اور ان کا مذاق اڑوانے والا کون تھا، ان کی تعلیمات کو غلط طریقے سے پیش کرنے والا کون تھا، ان کے کردار کو غلط طریقے سے لوگوں کے سامنے پیش کرنے والے کون لوگ تھے. وہ یہی لوگ ہوں گے، انہی مسے اٹھیں گے وہ لوگ جو بزرگوں کے گستاخ نکلیں گے، بزرگوں کے غدار نکلیں گے، ان کی تعلیمات کے غدار نکلیں گے. ہم لوگ اولیاء اللہ سے نفرت نہیں کرتے معاذ اللہ، ہم لوگ ان سے محبت کرتے ہیں، دل سے محبت کرتے ہیں. کیونکہ قرآن کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ جس نے میرے ادنا سے بھی ولی سے، حدیث قدسی ہے جس کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ جس نے میرے ادنا سے بھی ولی سے بغض رکھا اس سے میرے اعلان جنگ ہے. تو خدا سے اعلان جنگ تو یہ لوگ کر رہے ہیں، یہ صرف محبت کوٹڈ باتیں آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، اصل میں یہ شرک ہے. یہ شیخ عبد القادر جیلانی کی طرف جھوٹی منسوب باتیں، یہ اللہ کی توہین ہے، یہ اللہ کے ساتھ شرک ہے جو یہ بندہ باتیں کر رہا ہے. اس نے تو امین القادری کو بھی کوسوں پیچھے چھوڑ دیا، میلوں پیچھے چھوڑ دیا. خدا کے واسطے اپنے آپ کو جو ہے تھوڑا اویئر کریں، تھوڑا علم حاصل کریں، پڑھے لکھے لوگوں کے ساتھ بیٹھے، پڑھے لکھے لوگوں کی ویڈیوز سنیں، قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں، احادیث کو پڑھیں، تب آپ کے سامنے سچ واضح ہو جائے گا. ان جھوٹی کہانیوں کے اندر کچھ بھی نہیں رکھا. امید ہے کہ بات آپ کے سمجھ آئی ہوگی. الا البلاغ.